अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, आज बहुत ही अहम टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये ख़ास उलमा, तलबा, असातिज़ा और खुतबाए इज़ाम के लिए हैं। आज की गुफ्तगू का उन्वान ये है कि अरबी हदीस को कैसे तलाश करें। मोहतरम नाज़रीन, अक्सर तलबा, असातिज़ा, उलमा, खुतबा और दुआत व मुबल्लिगीन के लिए बड़ी ज़रूरत पेश आ जाती है कि अचानक उनको किसी हदीस की अरबी इबारत की ज़रूरत होती है और उन्हें पूरी हदीस याद नहीं होती, सिर्फ़ एक लफ्ज़ या एक जुमला याद होता है और बसा अवकात अल्फाज याद तो रहते हैं, लेकिन यकीनी तौर पर हमें भरोसा नहीं होता है कि यही अल्फाज हैं या हदीस के अल्फाज में कुछ तब्दीली है। और ऐसा भी होता है कि अल्फाज पूरे याद रहते हैं, लेकिन कौन सी किताब की ये रिवायत है सही तौर पर याद नहीं है कि सही बुखारी की है, सही मुस्लिम की है या दिगर कुतुब हदीस की हैं, ये अंदाज़ा नहीं हो पाता है। या ऐसे ही बसा अवकात हदीस तो हमें पूरी याद होती है, हमें मर्जा भी मालूम होता है, लेकिन अगर सहीहैन के अलावा कोई हदीस की किताब में ये रिवायत है तो एक बड़ा मसला उठता है कि ये रिवायत सही है या ज़ईफ़ है। इसलिए कि सहीहैन के अलावा दिगर कुतुब अहादीस में सही रिवायतें भी हैं और ज़ईफ़ रिवायतें भी मौजूद हैं। तो ऐसी सूरत में इंसान को यकीनी तौर पर मालूम करने के लिए कुछ लोग इनसे पूछते हैं, उनसे पूछते हैं, कुछ लोग यूँ ही बयान कर देते हैं और कुछ हैरान व परेशान रहते हैं कि किन से पूछूँ, कहाँ इस मसले को हल करूँ। एक आलिम या ख़तीब को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि अब इस हदीस को ढूंढूं तो कहाँ ढूंढूं, सारी किताबें हमारे पास मौजूद हैं नहीं, अब कैसे इस मसले का हल किया जाए। तो हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरीके से सिर्फ एक क्लिक में आसानी के साथ आप अपनी मतलूबा चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। आप इन परेशानियों को आसानी के साथ हल कर सकते हैं। एक बड़ी परेशानी आपकी हल हो जाएगी कि कोई भी आप कहीं भी रहें, सिर्फ एक लफ्ज़ अगर हदीस का आपको याद है, पूरी रिवायत आपके सामने, और सिर्फ एक रिवायत नहीं, उस लफ्ज़ के जितनी भी हदीसें हैं कुतुब अहादीस के अंदर, तकरीबन सारी रिवायतें आपके नज़रों के सामने सिर्फ एक क्लिक में आकर मौजूद हो जाएंगी। इसलिए हमारे साथ आप बने रहिए और अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए कि इस तरीके की मुफीद और अहम मालूमात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, अल-बाहिसुल हदीसी के नाम से। मैं उसको पहले ही डाउनलोड कर चुका हूँ, इसलिए आइए शुरू करते हैं। ये हमारा ऐप है, इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ये पेज खुलकर आपके सामने आएगा। अब कोई भी लफ्ज़ जो आप सर्च करना चाहते हैं, आपके जहन में जो लफ्ज़ याद है, उस लफ्ज़ को यहाँ टाइप कीजिए। मिसाल के तौर पर हम लिखते हैं आयतुल ईमान। जैसे हम आयतुल ईमान लिखते हैं, इस लफ्ज़ के साथ ये रिवायत जिन जिन किताबों में है वो सारी किताबें हमारे सामने आ चुकी हैं। हुब्बुल अंसार आयतुल ईमान व बुग़्ज़ुहुम आयतुल निफ़ाक़, ये सही मुस्लिम की रिवायत है। यही रिवायत सहीहुल जामे के अंदर है, सुनन नसाई के अंदर है, सही बुखारी के अंदर है। तो जितनी किताबों में ये रिवायत मौजूद है वो सारी हदीसें हमारे सामने खुल चुकी हैं। अब अगर हमको सिर्फ़ सहीहैन की हदीस चाहिए, ये लफ्ज़ सहीहैन में कितने जगह आए हुए हैं हमें इसकी ज़रूरत है, तो यहाँ एक ऑप्शन मौजूद है, उस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है उसके बगल में ये जो निशान देख रहे हैं इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये कई चीज़ें आ चुकी हैं। एक है अहकामुल अलबानी अस्सहीहान, तो हमको सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायतें देखनी है इस लफ्ज़ के साथ, तो हम अस्सहीहान पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप अस्सहीहान पर क्लिक करेंगे तो सही मुस्लिम में, सही बुखारी में कितनी जगह यह रिवायत आई है इन अल्फाज के साथ, वो सारी रिवायतें आपके सामने आ चुकी हैं। और एक बड़ी खूबी इसकी ये है कि इसमें जो नंबरिंग आपको दिए हुए हैं वो इंटरनेशनल नंबरिंग के हिसाब से है। चाहे सही मुस्लिम का नंबर हो, सही बुखारी हो या दिगर कुतुब अहादीस के जो नंबरात हैं वो इंटरनेशनल नंबरिंग के हिसाब से इसमें दिया गया है। अब अगर हमको यही लफ्ज़ आयतुल ईमान
علامہ البانی رحمہ اللہ کے حکم کی ضرورت ہے تو اس پر کلک کریں گے، پھر یہاں کلک کریں گے اور احکام الالبانی پر کلک کریں گے۔ اس طریقے سے کن کن کتابوں میں علامہ البانی رحمہ اللہ نے ان الفاظ کے ساتھ جو حدیث آئی ہے اس پر حکم لگایا ہے وہ سارے کھل کر کے ہمارے سامنے آ جائیں گے۔ جیسے صحیح الجامع کے اندر ہے، سنن نسائی کے اندر بھی صحیح کے حکم لگائے ہیں، ایسے صحیح الجامع کی اور ایک دوسری روایت کے اندر صحت کا حکم لگائے ہیں۔ تو وہ ساری روایتیں، یا اگر کہیں ضعیف کا بھی حکم لگائے ہوئے ہوں گے تو وہ ضعف والی روایتیں بھی ہمارے درمیان کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اور اگر ہم کو کسی بھی محدث کا، کتب حدیث میں کسی محدث نے اگر صحیح قرار دیا ہے تو کسی بھی محدث کا اگر ہم حوالہ دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے حکم دیکھنا چاہتے ہیں، تو عمومی طور پر یہاں تیسرا جو آپشن ہے الاحادیث الصحیحہ، اس پر جیسے آپ کلک کریں گے تو جن جن کتابوں میں جس جس محدث نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے یا حسن قرار دیا ہے یا کوئی اور حکم لگایا ہے وہ ساری روایتیں آ جائیں گی۔ جیسے دیکھیے امام بخاری کا حکم آ چکا ہے، علامہ عینی کا حکم آ چکا ہے، اسی طریقے سے امام سیوطی کا حکم آ چکا ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ کا حکم آ چکا ہے، شعیب ارناؤت رحمہ اللہ کا حکم آ چکا ہے۔ اس طریقے سے اور بھی دیگر محدثین کے حکم کو بھی آپ آسانی کے ساتھ اس ایپ میں دیکھ سکتے ہیں۔ اب اگر اس کو آپ کاپی کرنا چاہتے ہیں تو دو طریقے سے کر سکتے ہیں۔ ایک، یہ جو گول دائرہ آپ دیکھ رہے ہیں حدیث کے شروع میں، گول دائرے پر اگر آپ اس طریقے سے اپنی انگلی رکھ دیں تو یہ کاپی یہاں سے ہو چکا ہے، اب کہیں بھی آپ پیسٹ کر سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی لفظ پر اپنی انگلی کو تھوڑی دیر رکھیں تو یہ سلیکٹ کرنے کا آپشن آ چکا ہے۔ اب جہاں تک آپ کو ضرورت ہے جسے کاپی کرنی ہے آپ آرام سے کاپی کر کے یہاں کاپی والے آپشن میں کلک کر دیجئے اور پیسٹ کر دیجئے۔ اور ایک بڑی چیز، بڑی خوبی اس ایپ کی یہ ہے کہ حدیث تو آپ کو ملے گی ہی، مختصر عربی میں جامع اور شاندار توضیح بھی آپ کو مل جائے گی۔ وہ کہاں ملیں گی؟ مثال کے طور پر آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار، اس روایت کی مختصر توضیح اگر ہمیں چاہیے تو یہاں دیکھیے نیچے جو لکھا ہوا ہے آپشن شرح الحدیث، یا بعض جگہ آئے گا شرح روایت اخری، تو اس پر جب آپ کلک کریں گے، جیسے ہم یہاں کلک کرتے ہیں تو دیکھیے اس کی مختصر مگر جامع تشریح ہمارے پاس یہاں آ چکی ہیں۔ تو یہ بھی آپ آسانی کے ساتھ مختصر توضیح کے ساتھ حدیث کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ اگر کسی محدث نے اس حدیث پر حکم لگایا ہے تو اس محدث کے نام پر جب آپ کلک کریں گے تو ان کا مختصر تعارف آپ کے سامنے آ جائے گا۔ جیسے امام بخاری رحمہ اللہ کا یہاں نام ہے، ہم اگر اس پر کلک کرتے ہیں تو دیکھیے امام بخاری رحمہ اللہ کا مختصر تعارف اور اس پر ثناء العلماء، یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں ہمارے درمیان۔ ایسے ہی دیگر محدثین کے سلسلے میں بھی ہے۔ تو ایک کلک میں آپ کوئی بھی حدیث کو سرچ کر سکتے ہیں۔ ہم ایک دوسری روایت کو بھی سرچ کر کے دیکھتے ہیں، طلب العلم فریضۃ۔ میں اتنا زیادہ لکھ دیا ہوں، اگر آپ کم بھی لکھیں گے تو جتنے ان الفاظ کے ساتھ جن جن کتابوں میں وہ روایتیں تھیں وہ ساری کتابیں آ جائیں گی۔ اگر تھوڑا زیادہ اگر آپ کو یاد ہے، اگر کریکٹ یاد ہے تو زیادہ لکھ دیجئے، اور اگر زیادہ یاد نہیں ہے، ایک ہی لفظ یاد ہے تو تھوڑا نیچے تک آپ دیکھتے جائیے، انشاءاللہ وہ حدیث بھی آپ کو مل جائے گی۔ تو دیکھیے طلب العلم فریضۃ، جیسے ہم نے لکھا کئی روایتیں آ چکی ہیں۔ اب ہم کو صرف علامہ البانی رحمہ اللہ کا حکم چاہیے، اس لیے کہ اکثر آج کے زمانے میں اہل علم ہو، دیگر لوگ بھی ہوں، وہ علامہ البانی رحمہ اللہ کے حکم کو ہی تلاش کرتے ہیں، اس لیے یہاں خصوصی طور پر ان کا الگ سے حکم دیا گیا ہے۔ تو احکام الالبانی پر کلک کرتے ہیں۔ اب دیکھیے علامہ البانی رحمہ اللہ نے ضعیف الجامع میں بھی اس کو ذکر کیا ہے اور صحیح الجامع کے اندر بھی ذکر کیا ہے، یعنی ہو سکتا ہے وہ ایک سند سے یہ روایت ضعیف ہے تو دوسری سند سے یہ روایت صحیح ہے۔ اس طریقے سے اور بھی کئی ایک چیزیں آپ اس ایپ میں دیکھ سکتے ہیں انتہائی آسانی کے ساتھ، کہ ایک سیکنڈ میں آپ کے پاس ڈھیر ساری حدیثوں میں سے چن کر کے آپ کی مطلوبہ حدیث آپ کے پاس پہنچ جائے گی۔ امید ہے کہ اس ایپ کو استعمال کرنے کا طریقہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اس کے باوجود اگر کوئی پریشانی آپ کو ہو رہی ہے تو کمنٹ باکس میں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، انشاءاللہ ہم آپ کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔